यूक्रेन वॉर हुई आपकी वजह से रही है. आपने कहा था यूक्रेन खाली कर दो, नेटो आगे नहीं बढ़ेगी, और नेटो आपने आगे बढ़ा दी. नो, ये मेरी चवल की वजह से ये वॉर नहीं हुई है. फिर ये चवल मारी थी बिल क्लिंटन ने. हाँ, दौर तो उन्हीं का. इसके अलावा भी बिल क्लिंटन ने एक और चवल मारी थी. नहीं वो छोड़े आप. Listen to me. और उस नहीं, मैंने बात ही नहीं करनी उस बारे में. और जब कोर्ट की हेयरिंग्स हुई तो वहां पे एविडेंस में बताया गया कि एक्चुअली चवल मारी. यार नहीं, छोड़ दें इस बात को, छोड़ दें आप इस बात को. अगर उसकी बात करेंगे तो मैं एप्स्टीन फाइलों की भी बात करूंगा. नो. एप्स्टीन फाइल्स में आपका नाम है. No. एप्स्टीन, नाजरीन, एप्स्टीन फाइल्स में कहा ये जा रहा है. No. We are not talking about Epstein's files. No. आपने कहा था मैं फाइलें खोलूंगा, खोलें अब. आपने कहे ना बात, आपने इलेक्शन से पहले कहा था कि मैं एप्स्टीन फाइल्स खोलूंगा, किस किस का नाम है बताऊंगा. अब फाइल खोल क्यों नहीं रहे आप? Okay, Harun. Let's talk about the Epstein's file. Yeah, sure. I have promised कि हम ये फाइल्स खोलेंगे. जी. मैं प्रेसिडेंट बना, फाइल्स मेरे सामने आई. जी. खुल नहीं रही थी. क्यों? कोई साला गोंद लगा के चला गया. खुल नहीं रही थी. काफी कोशिश की उसको, नहीं खुली. अच्छा, एप्स्टीन फाइल्स को गूंद लग गई. गोंद. तो अच्छा, जो उसके मोबाइल से डेटा निकला उसमें भी कहा जा रहा है आपका नाम है, वो डेटा तो बाहर लाएं. एप्स्टीन के पास कितने नंबर थे? एक ही सेल फोन था. एप्स्टीन के पास 2 मोबाइल फोन्स थे. अच्छा. डाटा एक फोन का है, दूसरे फोन का डाटा ही नहीं है. हाँ, तो जो डेटा है उसमें आपका नाम है. See, I'm a good person. If you say, If you're a good person, तो आपका डेटा एप्स्टीन के फोन में क्या कर रहा है? वो मुझे मैसेज करता था. क्या? पैन सुबह बखैर. तो मैं उससे आगे से, since I don't know उर्दू, इसके अलावा कोई बात नहीं होती. no, उसने एक दफा शब खैर किया तो मैंने उसे वालेकुम खैर कर दिया. फिर उसने मुझे एक दफा, if I remember, 23 मार्च की मुबारकबाद दी थी उसने मुझे. रात दादे लाहौर की. Yes, and I say I love you too. और 14 अगस्त पे he used to text me a lot. मतलब like 13 अगस्त की रात से वो शुरू होता था. आजादी मुबारक. Yes. अब देखो, लोग मुझे जो है वो मार्का हक की मुबारकबाद देते हैं. हाँ, कि इतनी इंटेंस लड़ाई थी, पाकिस्तान ने इंडिया के 6 जहाज मार दिए थे जिसमें से 3 रफेल थे. यार आप ये बात बार कहते हैं, आप चिढ़ाते हैं इंडिया को. रफेल आपको पता है, वो भी गया और फेल भी हो गया. वाह, अच्छा जुमला बनाया आपने. मार्का हक की मुबारकबाद तो हमें बनती है, हमारे पीएम को बनती है, फील्ड मार्शल साहब को बनती है. हमें भी बनती है. वो कैसे? अपने यार हैं ने 2 और पर्सनली जब रफेल गिरा, खुशी हुई. क्यों? फ्रांस का था. हाँ, आप तो खिलाफ हैं यूरोप के भाई. और बार जो मैं ये जहाज गिरने की बात कहता हूँ, बिकॉज यू नो अमेरिका ने पाकिस्तान को मुश्किल से कोई 6 या 7 F-16 दिए थे, if you remember. हाँ, ज्यादा दिए थे. इंडिया जब भी अटैक करता है वो अज्यूम करता है उसने 5-6 F-16 फोड़ दिए. अबे दिए 6 हैं, तू 16 कैसे मार देते? ये मैथ्स समझ, I don't know. तो मैं मैथ्स अपने पास से याद रखूंगा अपनी. अच्छा, अब अगला आपका टारगेट क्या है? We are negotiating with Russia. And President Zelensky from Ukraine. जी बिल्कुल, आप कर रहे हैं. Talking to Putin, European Union से भी बात हो रही है. And we all are on focus कि कुछ भी करके अब तो कश्मीर बनेगा पाकिस्तान. अच्छा, चले, तो बहुत अच्छी बात है. वो तो इंशाल्लाह जो भी होना होगा ही. अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आप इतना कुछ कर रहे हैं, जंगें बंद करा रहे हैं, नोबेल प्राइज के पीछे भाग रहे हैं, और आपने पूरा यू टर्न दे दिया है यूएस पॉलिसी को, तो आप प्रेशर पड़ता है? यस. अच्छा, कब पड़ता है? 1.5 दिन के बाद. 1.5 दिन के बाद प्रेशर? अच्छा, नहीं, मेरा मतलब ये था कि ज़हन पे प्रेशर पड़ता है आपके? उसका प्रेशर सबसे ज्यादा ज़हन पे होता है. वो कैसे? आप फोकस नहीं कर सकते. क्यों? ज़हन एक तरफ होता है, गैस उठ रही होती है. ना जाए ना यार. You know, आपका जो वजूद है वो आपको भारी महसूस होता है. You have to take it out. भाई, मैं उस प्रेशर की बात नहीं कर रहा. मैं कह रहा हूँ कि दबाव तो होता है. Yes. दबाव इंटेंस होता है. You can't breathe, you cannot do anything. But इसका एक सोल्यूशन है. क्या? छिलका. ठंडे पानी में छिलका भिगो दें, आधे घंटे बाद उससे पिएं. You know, जैसे कबूतर नहीं करता,
ٹرمپ صاحب آپ اچھا خیر تھینک یو ویری مچ Just like آپ نے that. اچھا مشورہ دیا. Listen, you need to take it pure چھلکا صرف مرحبا. ٹھیک ہے مرحبا کا چھلکا لے لیں گے. میں کچھ اور بات کرنا چاہ رہا ہوں. اینڈ آپ کا اگر چھلکا اویلیبل نہ ہو تخم ملنگا رات بھگو دیں صبح ایڈا بڑا بڑا اس میں کہ ٹیسٹ نہیں ہوتا تو تھوڑا سا سندل ڈال لیں. بیوٹیفل. اچھا تخم ملنگے خیر پی لیں گے تخم ملنگا. اچھا میں بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ زیلنسکی کو ملے تو مجھے لگا کہ آپ بہت اچھے طریقے سے گفتگو کریں گے, لیکن اس دن آپ نے بہت زیادہ پریشر ڈالا اس پہ. یہ جو اوول آفس کا انسیڈنٹ ہوا اس کے آپ جی اوول آفس میں. اوکے آپ نے ہارون دیکھی ہوگی فوٹیج, زیلنسکی کے کپڑے دیکھے تھے. آپ نے بڑا اعتراض کیا. وہ اصل میں نا تھوڑا جنگ کی اٹائر میں رہتے ہیں کیونکہ حالت جنگ میں ہے. وہ 3 دن سے واش روم نہیں گیا تھا. کون میں. اچھا تو میری کنڈیشن کے حساب سے مجھے تو کچھ بھی نہیں پہننا چاہیے. یہ کیا بے تکی بات. اوول آفس از پریزیڈنٹ آف امریکاز آفس. آپ کے باپ کا جم نہیں ہے. ٹریک سوٹ پہن کے آگے. آپ نے رشینز اور یوکرینینز کو بات کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ جی ہاں کچھ زیادہ نہیں. ایسا لگتا ہے کہ کوئی پرانی کیسٹ ریورس میں چل رہی ہے. کیسے؟ آپ اور میں بات کرتے ہیں آواز اندر سے باہر جاتی ہے, یہ لوگ کرتے ہیں باہر کی اندر آتی ہے. وہ کیسے؟ اوول آفس کی آپ فوٹیج دیکھیں. مائک واز آن مائی لیفٹ. جی اس نے لٹرلی میرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا جی اور وہ ادھر بیٹھا تھا زیلنسکی. میرا دل ہو رہا تھا کہ اچھا خیر ابھی مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ نے کچھ ٹائم دے دیا ہے پیوٹن کو. معذرت کے ساتھ یہ آپ کلیریفائی کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے آپ کی جو اندر بات ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ آپ نے پیوٹن کو کچھ ٹائم دیا ہے کہ جو ایریاز تم نے کور کرنے ہیں یوکرین کے, جو تم نے رکھنے ہیں وہ ابھی سے کور کر لو تاکہ جب ہماری سیز فائر ہو تو مرضی کے علاقے تمہارے پاس ہوں. یہ آپ کی ملی بھگت ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ we had a great discussion with Mr. Putin and later میں اپنے ٹیم کے ساتھ بیٹھا and we have combined کہ چھلکا تخم ملنگا اور سندل ان تینوں کا اگر کمبینیشن ہوگا تو اٹس ریئلی گڈ. اور مجھے میری ٹیم نے یہ بھی بتایا کہ جو چھلکا ہوتا ہے وہ سب سے بیسٹ صرف پاکستان. تو and for that note I would like to congratulate the people of Pakistan who are producing such finest chilka and Pakistan will now pay 0 tariff. چھلکے پہ 0 ٹیرف. مطلب I cannot say کہ اس کا جو آؤٹ پروسیس ہے اس میں میں نہیں کہہ سکتا کہ سواد آ گیا, لیکن ہارون honestly speaking میں نے پوری دنیا سے چھلکے ٹرائی کیے. جی جہاں سے مجھے چھلکے مل سکے میں نے وہ منگوائے. پاکستانی چھلکے سے لٹرلی میری ویسٹ 2 انچ کم ہوئی ہے. آپ لوگوں سے تو صلح کی بات کرتے ہیں. آپ نے allegedly ایلن مسک کو جو ہے وہ گھونسا مار دیا. نہیں, ٹھڈا تھا. ٹھڈا مارا تھا؟ ٹھڈا. اس کی آنکھ پہ آپ نے ٹھڈا مارا تھا؟ یس, نیچے بیٹھا ہوا تھا, منتیں کر رہا تھا, ترلے کر رہا تھا, میں ٹھڈا مار رہا تھا. اچھا ویگس میں کیا کیا پراپرٹیز ہیں آپ کی؟ ویگس میں میری بہت سی پراپرٹیز ہیں. کچھ فکس پراپرٹیز ہیں اور کچھ موونگ پراپرٹیز ہیں. یو انڈرسٹینڈ دیٹ؟ ہاں مطلب ٹرانسپورٹ وغیرہ ہوگی. ٹرانسپورٹ بھی اسے کہہ سکتے ہیں. بٹ آئی مسٹ اپریشیٹ ون تھنگ اباؤٹ یو. جس طرح سے تم گندی جگت کی کریٹیوٹی کو سمجھتے ہو, I love that. I'm a big fan of yours. Thank you, Mr. Trump. ناظرین یہ تھا آج کا کینڈی باکس. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے میں, دیکھیے گا ضرور. اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آپ پہ ٹیرف لگا.